बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं इनसाइड स्टोरी। मैं हूं अली रज़ा रहमानी। आज के इस व्लॉग में हम बड़ी खबर आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। पाकिस्तान के सीनियर तज्ज़ियाकार अय्याज़ मीर साहब, उनके बहू का जो कत्ल हुआ उसके ऊपर एक अहम पेशरफ्त हुई है, उसके ऊपर बात करेंगे। और आज एक बड़ा सवाल भी हुआ उनसे, जब वो इस्लामाबाद कोर्ट के अंदर पेश हुए तो वहाँ एक सवाल किया गया एक जर्नलिस्ट की तरफ से। वो बड़ा सवाल क्या था, और पाकिस्तान के एक बहुत मकबूल तरीन लीडर के साथ उनकी तशबीह दी गई, क्या उनके साथ भी वही मामला होने जा रहा है जो मकबूल लीडर के साथ हुआ। तो इसके ऊपर बात करेंगे। और फिर बात करेंगे ये जो पाकिस्तान के सीनियर जर्नलिस्ट हैं या तज्ज़ियाकार हैं, टीवी के ऊपर बैठ के जो अंदरूनी कहानियाँ, अंदरूनी खबरें देते हैं, ये दावा करते हैं कि हमें अंदर की खबर है, हर पल की खबर है। उस हवाले से लाहौर के ही एक बड़े हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने तहरीर लिखी है, उसके ऊपर बात करेंगे वो तहरीर क्या है, और उसके ऊपर एक नई डिबेट सोशल मीडिया पे शुरू हुई है। और तीसरा बात करेंगे क्या इस सारे मामले के पीछे नून लीग का भी कोई हाथ है या ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। इसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अय्याज़ मीर साहब का जो मामला हुआ है, उसके अंदर अहम पेशरफ्त ये हुई है कि अय्याज़ मीर साहब जो सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, उनकी बहू का मर्डर हुआ था। उसके अंदर इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से अय्याज़ मीर साहब को भी जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। उनके ऊपर इल्ज़ाम यह है कि शायद वो शरीक जुर्म है। 109 और 302 जो है वो उसकी दफात लगी हैं। और इस सिलसिले में आज अय्याज़ मीर साहब इस्लामाबाद की कोर्ट के अंदर पेश हुए, तो वहाँ पे जो सहाफ़ी थे उन्होंने सवाल किया। आप अक्सर देखते हैं टीवी स्क्रीनों के ऊपर भी या सोशल मीडिया पे भी, जब भी कोई इस तरह का हाई प्रोफाइल केस होता है तो उसके ऊपर रिपोर्टिंग भी जो है वो उसी तरह से होती है। इदारों का प्रेशर होता है, जो लोग ड्यूटी कर रहे होते हैं इदारों की जानिब से ये प्रेशर होता है कि आप कोई एक्सक्लूसिव चीज़ निकाल के दें। और आप और मैं जो हम आवाम के तौर पर देख रहे होते हैं चीज़ें, तो हमें भी बड़ी क्यूरियोसिटी होती है कि यार कोई अहम चीज़ तो नहीं आ रही है। जितने भी हाई प्रोफाइल केसेस हैं उसके अंदर यही होता है। आज भी यही हुआ। जैसे ही अय्याज़ मीर साहब को कोर्ट के अंदर पेश किया गया तो सहाफ़ी हैं, उन्होंने सवाल किया। हमारे बहुत ही दबंग रिपोर्टर हैं लाहौर के, अब इस्लामाबाद जा चुके हैं, वहाँ पे बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। जिस तरह उन्होंने लाहौर में लोगों को तंग किया उसी तरह इस्लामाबाद में कर रहे हैं। और नाम है जी इकराम राजा साहब, बड़ा खूबसूरत नाम है। और खूबसूरत नाम की तरह वो खूबसूरत सवाल भी पूछते हैं, जैसे हमारे मोहसिन भाई भी पूछते हैं, तो सियासतदान उनसे तंग आते हैं। राजा इकराम राजा साहब ने ये सवाल किया कि अय्याज़ मीर साहब ये बताइएगा कि आपको अदालत के ऊपर एतमाद है। तो उन्होंने इस सवाल का कोई जवाब नहीं दिया। अय्याज़ साहब के साथ साथ चलते रहे इकराम राजा साहब, और सीढ़ी तक वो गए। बार बार उन्होंने पूछा कि शायद वो बोले, शायद वो बोले, शायद वो बोले, लेकिन उन्होंने बोलने से इनकार किया। जैसे ही कोर्ट से वापस आते हैं, कोर्ट में पेशी के बाद, तो फिर उनसे सवाल होता है कि अय्याज़ साहब ये बताइएगा आपके ऊपर 109 जो लगी है भुट्टो, जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब, जिनका जिक्र मैंने वीडियो के इब्तिदा में किया, उनके ऊपर भी यही लगी थी। तो क्या आपके साथ भी जुल्फ़कार अली भुट्टो वाला मामला होने जा रहा है? तो उन्होंने कहा जी कि क्या उन्होंने चिड़ गए सर, सीख पा गए सर। यह सवाल है कह रहे कि शरीक जुर्म की दफात है। तो इकराम राजा साहब ने जब कोर्ट से वापसी पे अय्याज़ मीर साहब आए तो उन्होंने सवाल किया कि अय्याज़ साहब ये बताइएगा जुल्फ़कार अली भुट्टो के ऊपर भी 109 लगी थी शरीक जुर्म की, तो आपके ऊपर भी वही दफ़ा लगी है, तो क्या आपके साथ भी जुल्फ़कार अली भुट्टो वाला ही मामला होने जा रहा है? तो अय्याज़ मीर साहब जो है वो सीखपा हो गए और उन्होंने कहा जी मुझे अदालत के ऊपर पूरा एतमाद है। फिर उनसे सवाल किया गया अदालत के ऊपर तो आप एतमाद की बात कर रहे हैं, टीवी के ऊपर भी बैठ के बात करते हैं, ये बताएं कि जो इस्लामाबाद पुलिस आपको लेके गई है उसके ऊपर आप क्या कहेंगे, पुलिस के ऊपर भी आपका एतमाद है? तो उन्होंने कहा जी ये पूरी कहानी है, ये मैं आपको फिर सुनाऊंगा। और फिर एक बार जब वो गाड़ी तक बैठते हैं जाके, तो इकराम साहब फिर पूछते हैं, तो उन्होंने कहा जी कहीं आप भी सेकंड भुट्टो तो नहीं बनने जा रहे? तो उस पर सीख पा हो जाते हैं, कहते यार छड़ की वजह सवाल करना पे। तो इसमें दो चीज़ें हैं जो डिस्कस करने वाली हैं। एक तो यह है कि सहाफ़ी ये समझता है कि सवाल उसका हक है, बिल्कुल उसका हक है, तो तज्ज़ियाकार भी बैठ के तज्ज़िया कर रहे होते हैं, लेकिन जब मामला अपने ऊपर आया तो फिर वो गुस्से की बजाय उनको तहम्मुल से जवाब देना चाहिए था। कि आप ये कह सकते हैं कि शायद वो खुद ट्रॉमा के अंदर है कि ये सारा मामला क्या हो गया, इतनी हाई प्रोफाइल और सारी चीज़ें। दूसरा, इसके ऊपर कुछ लोग ये भी प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि जी शायद चूँकि वो एक ख़ास पार्टी के साथ उनकी एफिलिएशन है या उनका जो नुक्ता नज़र है उसकी वो प्रीच भी करते हैं, खुल के करते हैं। इमरान खान साहब की बात कर रहा हूँ मैं, तहरीक इंसाफ की, इस्लामाबाद के अंदर जो कन्वेंशन हुए, सेमिनार हुए, उसके अंदर भी गए, और फिर लाहौर में जो मामला हुआ उसके ऊपर भी। तो कुछ लोग सोशल मीडिया के ऊपर ये चीज़ कह रहे हैं कि शायद ये बदला लेने के लिए उनको उसमें किया गया है। तो इसमें गुजारिश ये है कि एक आइनी और कानूनी तरीक़ाकार है उसके हवाले से जो पुलिस कार्रवाई कर रही है, अगर उन्होंने कुछ नहीं किया तो उनके मोबाइल का फोरेंसिक होगा, इन्वेस्टिगेशन होगी और वो क्लियर हो जाएंगे। अगर उनके मामलात हुए जो कि सोशल मीडिया पे कुछ चीज़ें चल रही हैं कि शायद इन्वॉल्वमेंट है, कोई गाड़ी का भी मामला कहा जा रहा है या कोई ख़ानदानी मामला कहा जा रहा है, अगर तो इस तरह का मामला है तो फिर डेफिनेटली
چیزیں اگر ہوئیں تو وہ تو پھر اس میں آ جائیں گی، انویسٹیگیشن کے اندر آ جائیں گی، اور اگر ان کا معاملہ کلیئر ہوا تو انویسٹیگیشن کے بعد ان کو چھوڑ دیا جائے گا۔ اور میرا خیال ہے پاکستان جیسے ملک میں اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے تو یہاں پہ پریس کلب بھی موجود ہے، صحافیوں کی تنظیمیں بھی موجود ہیں، اور وہ اس کے اوپر جو ہے وہ کریں گی۔ اچھا آتے ہیں ایک بڑی بات، ہمارے ایک بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں لاہور کے ہی، احسان شوکت صاحب، انہوں نے اپنا فیس بک کے اوپر ڈیلی احسان ہے اس کے اوپر وہ خبریں شیئر کرتے ہیں حقائق کو مبنی، ایک انہوں نے تجزیہ شیئر کیا، اور اس کے علاوہ بھی سوشل میڈیا پہ جو کچھ رپورٹرز ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں، تجزیہ کار ہیں، یہ دعوے تو بڑی کرتے ہیں، باتیں تو بڑی کرتے ہیں کہ ہمارے پاس بڑی خبر ہے، یہ ہے وہ ہے، معاملات ہیں، اب ان کی جو اپنی اولادیں ہیں وہ کیا کر رہی ہیں، ان کو ان کی خبر نہیں۔ پھر احسان صاحب نے یہ بھی اس کے اندر نقطہ اٹھایا کہ ٹھیک ہے یہ بات اپنی جگہ پہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ جو بیٹے کے گناہ کا ذمہ ہے وہ باپ کے سر ہوگا، لیکن ہمارے معاشرے کے اندر انہوں نے کہا جی باپ اس سے مبرہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی اولاد جو کچھ کر رہی ہے آپ کہیں نہیں میری اولاد کر رہی ہے، میں نے تو پتہ ہی کوئی نہیں۔ تو اس کے اندر 3 انہوں نے سینئر کا نام لیا ہے، جس میں ایاز میر صاحب ہیں سینئر تجزیہ کار، اور بڑے دمنگ جن کو آپ بڑا لائک کرتے ہیں حسن نثار صاحب ہیں، ان کا انہوں نے نام لکھا، اور پھر جاوید چوری صاحب کا نام لکھا۔ جاوید چوری صاحب کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ان کے بیٹے کا معاملہ ہوا، اس نے شراب پی کے اسلام آباد کے کسی کالج کے اندر وہ معاملہ ہوا، تو وہ بھی سوشل میڈیا پہ آیا، اور اس پہ بھی آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے وہ بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں، لیکن اپنے گھر میں کیا ہوتا ہے یا ان کی خود اولاد کیا کرتی ہے اس کے اوپر ان کا کوئی کنٹرول نہیں۔ پھر حسن نثار صاحب والا معاملہ ہے، جس طرح سے ان کے بچوں نے آگے سوشل میڈیا کے اوپر باتیں کی، اور وہ بھی ایک بڑا معاملہ ہوا اس کے اوپر بھی۔ تو اب انہوں نے کہا جی کہ یہ جو سینئرز ہیں ہمارے، ان کو ٹھیک ہے پوری قوم کا آپ نے اگر ٹھیکہ کہہ لیں یا کوئی اور چیز کہہ لیں، اگر آپ نے ذمہ اٹھایا ہے لوگوں کی ایک کرنے کا، تربیت کرنے کا، تو تھوڑی سی ذرا تربیت اور تھوڑا سا ایلیمنٹ جو ہے وہ اپنے سائڈ پہ بھی دیکھیں۔ پنجابی چ کہتے ہیں نا کہ اپنی منجی تھلے بھی ڈانگ پھیرو، تو احسان صاحب نے کہا جی ذرا اس سائڈ پہ بھی جو ہے وہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کی اولاد خود کیا کر رہی ہے، کیونکہ جب آپ سوشل میڈیا کے اوپر یا مین اسٹریم میڈیا کے اوپر یا اپنے کالم کے ذریعے جب بات کرتے ہیں، آپ کے ہزاروں نہیں لاکھوں فالوورز ہوتے ہیں تو وہ آپ کو سنتے ہیں، تو پھر ایک تو یہ چیز ہے کہ وہ ان کی ایک رائے بنتی ہے، دوسرا یہ ہے جب وہ آپ کے فالوورز یہ دیکھتے ہیں کہ یار یہ جس بندے کو میں سمجھ رہا ہوں اتنا بڑا آدمی ہے، اتنی اچھی باتیں کرتا ہے، اس کی خود اپنی اولاد کیا کر رہی ہے، تو آپ یہ دیکھیں کہ اس کا سائیکولوجیکل ایفیکٹ کیا آ جاتا ہے اس کے فالوور کے اوپر۔ وہ لاکھوں کی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں بھی نہیں ہے، اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے، پہلے کہہ سکتے تھے کہ آپ ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں، تو اس حوالے سے بھی اس کے اوپر جو ہے وہ کرنا چاہیے۔ بات کرتے ہیں کہ یہ نور مقدم کی طرح دوسرا ہائی پروفائل کیس ہے، نور مقدم کیس کا کیا بنا، وہ بھی اس کے اندر بھی بڑی بڑی شخصیات انوالو تھیں، ان کے جو فیملی بیک گراؤنڈ جیسے چیزیں آئی ہیں، تو اس کے اندر بھی کچھ نہیں ہوا۔ اب اس کے اندر بھی جو ملزم ہے جس کی جانب سے جو ان کے بیٹے ہیں ایاز میر صاحب کے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جاسوس تھیں اور ان کا کوئی نیٹ ورک تھا، کوئی معاملات تھے۔ تو میری ریکویسٹ تو یہی ہے، عوام بھی یہی مطالبہ کر رہی ہے کہ یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں، اتنا ہائی پروفائل کیس ہے، اس کے اوپر پراپر میرٹ پہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، جو اس کے اندر ملوث ہے، اور اس کو سپیڈی ٹرائل ہونا چاہیے، اتنا ڈیلے نہیں ہونا چاہیے۔ نور مقدم کا اتنا عرصہ ہو گیا ہے، سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا، اس کیس کا فیصلہ ابھی تک کچھ نہیں ہو سکا، کچھ نہ کچھ ٹیکنیکل چیز آ جاتی ہے اس کے اندر جس کی وجہ سے وہ ڈیلے معاملہ ہو جاتا ہے۔ تو اب یہ اتنا ہائی پروفائل کیس ہے، کیونکہ ایاز میر صاحب کو چھوٹا نام نہیں ہے، اور اگر پولیس نے جس طرح سے ان کو گرفتار کیا ہے اور شامل تفتیش کیا ہے اور شریک جرم کی ان کے اوپر دفعات لگی ہیں، تو یہ معاملہ سیریس ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ اتنا ہائی پروفائل کیس ہے، نور مقدم کے بعد یہ والا جو معاملہ ہے، اس کے اوپر اب جیسے احسان شوکت صاحب نے اپنی تحریر میں لکھا، سوشل میڈیا کے جو یوزرز ہیں، بلکہ وہ رکھیں گے نظر اس کے اوپر، جیسے انہوں نے نور مقدم کے اوپر بھی رکھی، اور نور مقدم کے حوالے سے بھی سوشل میڈیا پہ آج تک ٹرینڈز چلتے ہیں کہ انصاف ملنا چاہیے، جس نے بھی غلطی کی ہے، جرم کیا ہے، جو اس نے جرم کیا اس کی سزا ملنی چاہیے، اور اسی طرح جو سائرہ ہے اس کو بھی انصاف ملنا چاہیے۔ اور اس کے اندر اور بھی زیادہ ضرورت اس لیے ہے کہ اب چونکہ ایاز میر صاحب کا نام آ گیا، تو میری تو یہی ہے کہ ایاز میر صاحب شاید اس میں کلیئر ہوں، انویسٹیگیشن کے بعد ہی معلوم ہوگا کہ وہ اس میں بے گناہ ہے یا شریک جرم ہے، جس طرح سے میں نے پہلے بھی ذکر کیا ویڈیو کے اندر کہ یہ بھی خبریں چل رہی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر کہ شاید کوئی خاندانی معاملہ تھا۔ اللہ کرے ایسا نہ ہو اور انصاف پہ مبنی فیصلہ ہو، اور جلدی سے جلدی اس کا ٹرائل مکمل ہونا چاہیے، تاکہ ہمیں یہ بھی پتہ چلے یہ جو دانشور بیٹھ کے تجزیہ کار سینئر بیٹھ کے قوم کی تربیت کرتے ہیں یا رائے عامہ بناتے ہیں، ان کے حوالے سے بھی جو ہے وہ کلیئرٹی ہونی چاہیے۔ اگر ایسا نہ ہوا تو سوشل میڈیا کے اوپر پھر آپ اپنی آواز اٹھاتے رہیں گے، تو پھر وہی جو عمران خان صاحب بھی بات کرتے ہیں، طاقتور کے لیے قانون اور ہے اور عام بندے کے لیے قانون اور ہے، اس کے اوپر ہم سب کو پہرا دینا ہوگا اور گہری نظر رکھنی ہوگی،
تاکہ انصاف جو ہے وہ سائرہ کو مل سکے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا مت بھولیے اور اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کریں. اللہ